अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले तो हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का पाकिस्तान के नौजवानों से इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में जो खिताब था, उसकी कुछ मज़ीद तफसीलात जो लोग वहाँ बाय इनविटेशन कुछ सहाफ़ी शरीक हुए थे, उन लोगों ने कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी शुरू की हैं। उसके ऊपर एक जल्दी से बात करते हैं। और दूसरी तरफ जो अहम ख़बर है वो ये है कि इस वक्त जो जेल के अंदर इमरान खान साहब के 3 ट्रायल्स जो बड़ी तेज़ी से चल रहे थे, फिर उसमें मुख्तलिफ हर्डल्स आई, लगना ये शुरू हुआ कि शायद 8 फरवरी से पहले कुछ चीज़ें कंक्लूड ना हो सकें, लेकिन उनमें अचानक बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने में आ रही है। और इलेक्शन की गहमा-गहमी में उसकी रिपोर्टिंग, एक तो बात है कि रिपोर्टिंग के ऊपर पाबंदी है, ऑल्दो इस वक़्त वहाँ जर्नलिस्ट जा सक रहे हैं दोबारा से, तो कुछ खबरें आनी शुरू हुई है। लेकिन ओवरऑल जो सेंसिटिविटी थी, आई थिंक मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों की भी, वो भी थोड़ी-सी कम हो गई है। तो उस तरफ तवज्जो दिलाना भी मकसद है आज के इस वीलॉग का कि थोड़ा-सा उस तरफ भी ध्यान रखें, क्योंकि ये एक नई बारीक वारदात पड़ने वाली है। तो बात शुरू करते हैं, उसकी तफ़सील आपको बताते हैं, लेकिन बात शुरू करते हैं सबसे पहले हमारे आर्मी चीफ जनरल हाफ़िज़ सैयद आसिफ मुनीर साहब के ख़िताब की। और उसकी जो एक लेटेस्ट बात सामने आई है, पाकिस्तान के एक और सहाफ़ी हैं सैयद समर अब्बास साहब, उन्होंने ट्वीट किया है और उनके ट्वीट के मुताबिक आर्मी चीफ ने अपने जो ख़िताब था जवानों से, उसमें उन्होंने शायद ये हवाला इमरान खान के हालिया छपने वाले आर्टिकल की जानिब से देते हुए ये कहा कि किसी इंटरनेशनल जरीदे में, और शायद उन्होंने नाम भी लिए हैं एक दो जरीदों के, कोई आर्टिकल छपवाना इतनी बड़ी बात नहीं है। $5 $5 लाख देकर कोई भी ये वहाँ पे आर्टिकल छपवा सकता है। अब देखिए, इस पे मैं बड़े जज साहब को एक मशवरा देना चाहता हूँ। उनके साथ काम किया हुआ है 8 महीने, उनको बड़े करीब से देखा जब वो DGIS थे। तो मैं उनको एक मशवरा देना चाहता हूँ। देखिए जनरल साहब, ये जो पब्लिक स्पीकिंग है ना, ये जर्नैलों का काम नहीं होता। जो पब्लिक स्पीकिंग आप NDU में या कोयटा के स्टाफ कॉलेज में या उसके अलावा अपने दरबार से और अपने जवानों से करते हैं, वो पब्लिक स्पीकिंग जो है वो पब्लिक स्पीकिंग नहीं होती है। दैट पब्लिक इज़ एक्चुअली योर फौज। तो उस पब्लिक स्पीकिंग का जो आपके पास एक्सपीरियंस होता है, उसको आप किसी सूरत जो है एक पब्लिक स्पीकिंग जो एक खुले माहौल में आज़ाद मुआशरे में की जाती है, उस पे आप लागू नहीं कर सकते। ये जो पब्लिक स्पीकिंग है, ये एक बहुत बड़ा आर्ट है। इसके लिए कोई लफाजी की ज़रूरत नहीं होती। इसके लिए जो कंटेंट हैं वो बड़े मैटर करते हैं, और जितना आपका बड़ा ओहदा होता है उतने ही आपके ऊपर ये ज़्यादा आँखें, नज़रें होती हैं उस चीज़ को एनालाइज़ करने के लिए। मैं आपको एक छोटी-सी मिसाल देता हूँ। अभी आपका एक चमचा खर्चा है फैसल वाडा, बिकॉज़ ही इज़ कंसिडर्ड टू बी एन इडियट, और वो रोज़ कोई ना कोई नई बोंगी मारता है, लेकिन उसकी बात के ऊपर कोई ज़्यादा ले-दे भी नहीं होती और होती भी नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो ये है कि वो प्रोटेक्टेड है, लेकिन इसके साथ-साथ नो वन केयर्स व्हाट ही सेज़, ऑनेस्टली स्पीकिंग। लेकिन जज साहब, आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं पाकिस्तान आर्मी के, रियासत पाकिस्तान की जो एक वाहिद मुस्लिम न्यूक्लियर डिक्लेयर्ड स्टेट है। उसका आर्मी चीफ जब कोई पब्लिक एड्रेस के अंदर या पब्लिक खिताब के अंदर कोई बात करता है, उस बात के ऊपर पूरी दुनिया जो है उसको देख रही होती है। हमारा दुश्मन मुल्क, हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया भी उसको देख रहा है, और आपके नए बड़े दुश्मन आपने बना लिए, वो सब लोग देख रहे होते हैं, उसको एनालाइज करते हैं। इसके साथ साथ जो आलमी इदारे हैं जिनके बारे में ये आपने बात कर दी, वो भी इसको देख रहे होते हैं। तो ये जो पब्लिक स्पीकिंग की इस तरह के इवेंट्स हैं, तो पहली तो बात ये है, मेरा एक मशवरा ये है कि आपको ऐसी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। लेट दिस बी द जॉब ऑफ योर, ये जो छोटे मोटे आपने चुने हुए हैं, फैसल वाडा हो गया, अनवार काकड़ हो गया, ये बाकी सजरानी मजरानी सारे हैं, इनको बोलते रहने देना चाहिए। आपको इस मैदान में खुद नहीं कूदना चाहिए। और आपका वो जो भी मुशीर है या जो भी शख्स है जिसने आपको ये $5 लाख वाला मशवरा दिया है, उसको तो आज रात बनाएं कुकड़, और उसको लगाएं, उसके मतलब चंगी उसकी ना आज मालिश कराएं, क्योंकि ये उसने आपके साथ बहुत ज़्यादती कर दी है। क्योंकि अब आपकी ये जो स्टेटमेंट है, जिस तरह वो जनरल मुशर्रफ साहब ने भी एक दफ़ा बोंगी मारी थी, ऑल्दो वो जनरल से निकल के सियासतदान बन चुके थे, लेकिन उन्होंने एक बोंगी मारी थी वो कि जी पाकिस्तान की जो औरतें हैं वो बाहर नेशनलिटी लेने के लिए कुछ भी अपने ऊपर इल्ज़ाम लगवा लेते। ये उस लेवल की आपसे हो गई है। तो लिहाजा मशवरा ये है कि पब्लिक स्पीकिंग से
गुरेज करें। मुझे पता है आप के ऊपर प्रेशर बड़ा है, क्योंकि आपके जितने इस वक्त आगे ये लोग हैं करते धरते हैं, ये सारे फेल हो गए, वो नैरेटिव बना ही नहीं पा रहे, तो आपको खुद मैदान में आना पड़ रहा है। अब मसला ये ना कि नैरेटिव में जान नहीं है, कहाँ से नैरेटिव बने। बहरहाल मैं जिसे कहते हैं जान की अमान पाते हुए, क्योंकि अमान तो यहाँ भी चाहिए आपसे, यहाँ भी महफूज नहीं है। तो खैर उसके ऊपर मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पब्लिक स्पीकिंग इज़ नॉट योर फोर्टे। तो आप इज्तनाब करें ऐसी बातों से, ये खामखा नई कंट्रोवर्सी को जन्म देती हैं, एंड इट एक्चुअली एड्स ऑन, बेसिकली इट इट फेवर्स योर अपोनेंट्स। जो आज आपके मुखालिफ हैं उनके ये हक में बात चली जाती है। तो हम इस बात को यहीं रोकते हैं। अब बातें हैं इस वक्त जो अडयाला जेल में ट्रायल चल रहे हैं उसके ऊपर। बड़ी तेज़ी के साथ एक दफ़ा फिर उसमें तेज़ी आ गई है, तेज़ी के साथ चीज़ें चलना शुरू हो गई हैं। जो केस जिसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी आ गई है, जिसमें पहले ये लग रहा था कि शायद वो केस आराम से चला गया है, लेकिन लगता है कि जब से खान साहब ने हेलो कर्नल किया, तो वो जो कर्नल साहब हैं वो थोड़ा गुस्से में। वैसे बाय द वे मैं आपको एक बात बता भी देता हूँ, वो जो रिपोर्ट हुआ था ना मीडिया में हेलो कर्नल, तो उन्होंने कर्नल साहब का नाम भी लिया था। हमारे रिपोर्टर भाईजान अपनी जान बचाते हैं, वो पब्लिकली उन्होंने नाम तो नहीं लिया, मैं चलें ले देता हूँ, वो कर्नल तारिक साहब हैं कोई। और मज़े की बात है, ये उनका असल नाम है, ये उनका जो होता है ना हमारे एजेंसियों में जॉब के ऊपर नाम रखा होता है, खैर ये उनका नाम है कर्नल, जो ये कोई कर्नल तारिक साहब हैं जिनको खान साहब छेड़ते हैं। और वो आजकल बहुत गुस्से में हैं, और उन्होंने ही बदतमीज़ी करवाई अपने वो सुपरिटेंडेंट जेल से खान साहब को, क्योंकि खान साहब ने उनका नाम ले दिया और 2-3 दिन से उनको छेड़ रहे थे। तो अब उस पूरे काम के अंदर बहुत तेज़ी आ गई है। आज हमने भी कोई 20 साल प्रैक्टिस की है, और क्रिमिनल लॉ की भी बड़ी प्रैक्टिस की है, बड़े ट्रायल्स भी किए हैं, लेकिन एक दिन में 4-4 क्रॉस एग्जामिनेशन मैंने जनाब होते नहीं देखे। जज थक जाता है। आपको पता है ये जो गवाही है ना, ये जज को क्रॉस एग्जामिनेशन खुद लिखवानी पड़ती है, डिक्टेट करवानी पड़ती है। छोटी अदालतों में हम तो वहाँ पेश होते रहे जहाँ जज साहब कलम से खुद लिखते हैं। तो ये इतना आसान काम नहीं होता। जज साहब की डेडिकेशन को भी दाद देनी पड़ेगी, जो असनाद साहब हैं, क्योंकि हुक्म है कर्नल साहब का, अब उन्होंने इस चीज़ को कंक्लूड करना है। मेरा अंदाज़ा ये है, खदशा भी ये है कि ये ऊपर से हुक्म आया है कि 8 फरवरी से पहले पहले 1-2 सज़ाएँ और चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं सारी जो बेलें पहले ख़त्म हो गई थी, कैंसिल हो गई थी नॉन अपीयरेंस की वजह से, जो कि फजूल चीज़ थी। जेल में इंसान है कैसे अपीयर हो सकता है। वो सलमान सफदर ने लाहौर से बेलें सारी बहाल करा दी हैं। अब इमरान खान साहब अलकादर में और तोशा खाना केस में अरेस्टेड हैं। साइफर में ऑलरेडी उनकी बेल सुप्रीम कोर्ट से हो चुकी है। तो लिहाजा ये एक बहुत ज़्यादा इस वक्त ये भी स्ट्रेस देखने में आ रहा है कि शायद ये जो बेल वाले मामलात हैं इनको ज़्यादा दिन ना रोका जा सके, तो इसलिए भी सज़ा करवाई जाए। और दूसरा, 8 फरवरी से पहले पहले वो जो एक माहौल साजी के लिए 1-2 सज़ाएँ, और अगर स्पेशली साइफर में हो गई तो फाबिया, वरना तोशा खाना केस के ऊपर भी बहुत तेज़ी से काम जारी है। आज जो 4 गवाह, अच्छा मज़े की बात यह है कि गवाह, ये दुनिया का वाहिद केस होना है जिसमें हर गवाह जो गवाही दे रहा है, वो जो मुल्ज़मान हैं उनके मौक़िफ़ की तायद कर रहा है। उसका क्रॉस एग्जामिनेशन जो है वो उससे ज़्यादा जो मुल्ज़मान हैं उनके मौक़िफ़ की तायद कर रहा है। लेकिन आप देखेंगे कि ये दुनिया का वाहिद केस होगा कि जहाँ पे तमाम गवाही जो दी गई, जो उसके ऊपर क्रॉस में चीज़ें सामने आई, वो सब चीज़ें जो मौक़िफ़ या नैरेटिव मुल्ज़मान का है उसको सपोर्ट करता है। लेकिन जब फैसला लिखा जाएगा तो मुल्ज़मान को सज़ा दी जाएगी। ये भी एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और क्लासिक केस होगा। जिस तरह अभी आपने देखा कि भुट्टो साहब का वो जो फांसी का केस है उसको लेके दोबारा बात हो रही है, और हिस्ट्री में बार बार बात होती रही है। मुख्तलिफ दौर में मुख्तलिफ लोगों ने अपने ज़ाती मकासद के लिए उसको इस्तेमाल किया है, लेकिन ऑन द बेसिस ऑफ क्या कि वो उस केस में वाकई ही ज़्यादती हुई और एक कानून का मजाक बना। उसी तरह से ये जो साइफर वाला केस है स्पेशली, इसके अंदर भी कुछ उसी किस्म का गोल खिलाया जा रहा है। हर दिन हर चीज़ साबित कर रही है कि जो बात इमरान खान ने की, और इस साइफर के ऊपर पहले दिन से इमरान खान कह रहा है कि एक इसके ऊपर आप आज़ाद एक तहकीक करवाएं, तफ्तीश करवाएं, तो पता चल जाएगा ये अंदरूनी और बैरूनी साजिश, जिसमें अंदरूनी साजिश पहले थी और बैरूनी साजिश बाद में आई, ये दोनों के ऊपर मुश्तमिल एक चीज़ थी। और मेरा कसूर सिर्फ ये है कि मैंने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की। उसका एक सबूत मैं आपको दे देता हूँ। आज अभी तो देखिए, अभी तो मेन गवाहों का क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं हुआ।
پہلے آپ نے دیکھا سائفر کیس میں اعظم خان کا جو بیان آیا ہے، اس بیان کی روشنی میں تو واضح ہو جاتا ہے کہ جو موقف عمران خان کا ہے وہ بالکل درست تھا۔ جو فیکٹس عمران خان صاحب سٹیٹ کرتے رہے ہیں فرام ڈے ون، وہی فیکٹس ہیں۔ اور اعظم خان کو باوجود اس کے اوپر جو جبر تشدد کیا گیا اور اس کو اٹھا کے اس کو وعدہ معاف گواہ بنایا گیا وغیرہ وغیرہ، اس کے باوجود جو اس کی گواہی ہے وہ ایک قسم کی عمران خان کے حق میں جاتی ہے۔ اب اس کے بعد یہ جو اسد مجید صاحب ہیں ایمبیسڈر، وہ بھی آگے کیا بات کریں گے؟ اسد مجید نے آگے یہی بات کرنی ہے نا، یہ وہ بات کر گئے ہیں کہ امریکہ میں ان کو بلایا گیا جب وہ سفیر تھے، ڈونلڈ لو نے ان کو یہ پیغام دیا، اس پیغام کے اندر دھمکی موجود تھی، اور ان کی جو سفارشات تھی وہ یہ تھی کہ اس کے اوپر ان کی ڈیمارش کی جائے، کیونکہ یہ ایک سفارتی آداب کے برخلاف چیز ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں تو ساری مطلب تصدیق ہو گئی نا، جو ان کا موقف ہے ڈیفنس کا، اکیوز پرسن کا، ملزم کا۔ اب آج جو 4 گواہ تھے ان کے اوپر جرا ہونی تھی، جس میں سے ایک گواہ کے اوپر تو کوئی خاتون تھی، وہ تو انہوں نے کہا کہ اس کی کراس ایگزامینیشن کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اتنا ریلیونٹ ایویڈنس نہیں ہے، لیکن آج جو محمد نعمان تھے سائفر اسسٹنٹ، ان کی جو گواہی ہے اس کے اوپر جرا ہوئی، اور اس جرا کے اندر ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتاتا ہوں جو رپورٹڈلی ہمیں پتہ چلی ہے۔ اچھا، اس پہ میں آپ کو ایک اور چیز عرض کر دوں کہ اس میں جو اصل خبر ہے وہ نارملی 3-4 دن بعد باہر نکلتی ہے ان لوگوں سے، کیونکہ ہم بھی کوشش کرتے ہیں، میں بارہا بات کرتا ہوں، جو نیچے سے لے کے اور اوپر تک لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں، ان تک پہنچنے میں، بات کرنے میں، ذرائع سے خود سے 3-4 دن لگ جاتے ہیں، اتنا زیادہ ڈر اور خوف ہے، لیکن اس کے باوجود بات نکل آتی ہے۔ جس طرح میں نے وہ کرنل صاحب کا بتا دیا ہے کہ وہ ہیلو کرنل از بیسیکلی کرنل طارق، تو اسی طرح سے ابھی جو بات آئی ہے یہ آدھی بات ہونی ہے اور اس پہ مزید چیزیں انفارمیشن آتی رہے گی۔ تو آج یہ جو گواہ تھے محمد نعمان سائفر اسسٹنٹ، جن کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ جب سائفر آتا ہے وہ ایک کوڈڈ لینگویج میں ہوتا ہے، ان کے پاس وہ انکرپشن کی کی ہوتی ہے جس سے وہ کوڈ کو ڈی کوڈیفائی کرتے ہیں اور پھر اس کو نارمل زبان کے اندر یعنی کہ انگریزی کے اندر اس گواہی کو جوٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں، صفحے کے اوپر لکھ دیتے ہیں، اور پھر وہ جو ہے اس کو کہا جاتا ہے سائفر میسج، جو بھجوایا جاتا ہے ریلیونٹ کوارٹرز کو۔ اس میں ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں، پرائم منسٹر ہاؤس ہوتا ہے، پریزیڈنٹ ہاؤس ہوتا ہے، فورن منسٹر ہوتا ہے، فورن سیکرٹری ہوتا ہے، یہ سارے، ایون آرمی چیف ہوتا ہے، باقی چیفز ہوتے ہیں۔ تو اس نے آج گواہی جو دی، اس کراس ایگزامینیشن میں جو ثابت ہوا کہ اس نے خود یہ تسلیم کیا کہ میں نے جو سائفر ہے اس کو پلین ٹیکسٹ میں تحریر کر کے پھر وہ جو اس کے رولز کے مطابق اور وہ جو ہمارا پروٹوکول ہے اس کے مطابق اس کو پرائم منسٹر ہاؤس بھجوا دیا، یا جو فورن آفس کا تھا، جو بھی اس کا ریلیونٹ تھا، اس کو بھجوا دیا۔ اب اس کراس ایگزامینیشن میں جو چیز اسٹیبلش ہو رہی ہے وہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ایک ہے، وہ پوائنٹ یہ ہے، اب یہاں پہ ذرا توقف کر کے یاد کیجئے جو انٹرسیپٹ کی سٹوری تھی اس معاملے کے اوپر، ان کی تیسری سٹوری یہ تھی کہ یہ جو سائفر کا ٹیکسٹ ہے، یہ جو عام زبان میں، انگریزی زبان میں جو میسج ہے جب اس کو لکھا جاتا ہے، اگر لیٹ سپوز وہ والا جو عام زبان میں انگریزی میں ایک چیز لکھی گئی ہے وہ بھی لیک ہو جائے یا کسی کے پاس چلی جائے، کسی کی دسترس میں آ جائے، تو اس کے بعد وہ اگر اس کی دسترس میں کوئی بھی ہمارا سائفر میسج ہو، وہ نہ ہو، کوئی بھی میسج ہو، تو کیا اس سے وہ کڑیاں ملا کر ہمارے کوڈ کو حاصل کر سکتا ہے؟ تو انٹرسیپٹ کی سٹوری کے مطابق، جس کو آج تک آئی ایس آئی یا فورن آفس نے مسترد نہیں کیا، ان کی سٹوری کے مطابق آئی ایس آئی کا انٹرنل اس کے اوپر باقاعدہ فورن آفس کی طرف سے چٹھی لکھی گئی، اور آئی ایس آئی نے 3-4 ہفتوں کی تحقیق کے بعد کنفرم کیا کہ ہماری جو انکرپٹڈ کی ہے وہ سیف ہے اور یہ ڈی کوڈ نہیں کی جا سکتی، محض اگر آپ کے پاس ایک چھوڑ کر 6000 خطوط بھی ہوں تب بھی۔ جو آج محمد نعمان کا کراس ایگزامینیشن تھا وہ بھی اسی چیز کو ری انفورس کرتا ہے، اسٹیبلش کرتا ہے کہ جو اس نے چیز بھیجی، پہلی بات ہے وہ انکرپٹڈ کوڈ نہیں تھا، انکرپٹڈ میسج نہیں تھا، جو چیز اس نے بھیجی وہ پلین ٹیکسٹ انگریزی کے اندر لکھی ہوئی چیز تھی جو عمران خان تک آئی، جس کا الزام ہے کہ عمران خان صاحب نے اس کو پبلک کر دیا یا اس کو گما دیا یا ان کی وہ جو بھی تھا۔ تو یہاں تک تو بات اس سے تصدیق ہو رہی ہے کہ یہ جو ایکسپرٹ آ کے کہہ رہا ہے کہ اب وہ مان رہا ہے کہ میں نے تو اس کو بھیجی۔ اب مثال کے طور پر جب یہ جو ڈیفنس وٹنس ہے، میں سمجھتا ہوں جو ڈیفنس کا کیس ہے، ان کو پھر وہ انٹرسیپٹ والی سٹوری کی لائن کے اوپر آئی ایس آئی کے بھی ڈی جی کو یا جو بھی اس کا ریلیونٹ، آئی تھنک ڈی جی اے ہوتا ہے، میں ناٹ شیور، بٹ جو بھی ریلیونٹ ڈی جی ہوگا، اے سی بی جو بھی ان کے ہیں، یا ایون ڈی جی آئی،
ان کو وہ ڈیفینس وٹنس کے طور پر بلوا سکتے ہیں، اجازت تو نہیں دینی، لیکن میرا خیال ہے ان کو ضرور ارینج کرنا چاہیے کہ یہ والا جو پوائنٹ ہے جس میں کہ سائفر کا کسی کے پاس چلے جانا، کیونکہ یہ سزا دینے کے لیے بڑا ضروری ہوگا یہ ڈٹرمن کرنا کہ کیا سائفر کے لیک کرنے سے کوئی نقصان ہوا، کیونکہ سائفر کا ڈاکومنٹ لیٹ سپوز اگر لیک بھی ہو گیا، پہلی تو بات ہے عمران خان صاحب کا یہ جو ڈیفینس ہے انہوں نے تو کبھی اس کو لیک ہی نہیں کیا، ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے پاس جو سائفر کی کاپی تھی وہ کہیں مس پلیس ہو گئی، ظاہری بات ہے پرائم منسٹر چٹھیاں خود تو نہیں سنبھالتا نا، ان کا جو سٹاف تھا جو بیسیکلی پرائم منسٹر کے پانی کے گلاس سے لے کر رات کو سونے تک ہر چیز کا جو کمانڈ کنٹرول ہوتا ہے وہ ایم ایس برانچ کے پاس ہوتا ہے، ملٹری سیکٹری کے پاس ہوتا ہے، جو ایک بریگیڈیئر سرونگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ 3 افواج کے 3 افسران، 3 اے ڈی سیز ہوتے ہیں، ایک ڈپٹی ایم ایس ہوتا ہے، پوری ایک وہاں فوج ظفر موج ہوتی ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے ان ڈاکومنٹس کی، ہر چیز کی، تو وہ تو انہوں نے کہا کہ ڈھونڈو، اگر وہ نہیں ملا تو یہ ان کی ذمہ داری ہے، تو بہرکیف یہ اس وقت جو چیز آئی ہے سامنے، یہ تو ایک تو ان کے موقف کی کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے وہاں میڈیا سے بھی کچھ تھوڑی آج بات کی، جس میں سے انہوں نے 2-3 باتیں جو کی وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ 9 مئی کی کوئی آزادانہ تحقیق نہیں ہوئی ہے اور تحقیق ہونی چاہیے، کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہیں، اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ تو روک رہی ہے لوگوں کو فوجی تنصیبات کی طرف جانے سے، تو یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ وہ لوگ کون تھے جنہوں نے یہ ساری کارروائی کرائی۔ دوسرا انہوں نے آج ایک بڑا دعویٰ کیا کہ 90% فوج جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے۔ اس سے میرا خیال ہے مراد یہ ہے کہ جو الیکشن میں جو ووٹیں پڑیں گی فوجی حلقوں سے وہ زیادہ تر پی ٹی آئی کو پڑیں گی، جو بات درست بھی ہے۔ اور دفعہ 144 کا جو نفاذ کیا گیا ہے وہ خان صاحب کا کہنا ہے کہ وہ بیسیکلی نواز شریف کی ایما پر ہوا ہے اور نواز شریف کی فرمائش پر ہوا ہے، کیونکہ خان صاحب نے جو سنڈے کے لیے ایک کال دی ہوئی تھی کہ سارے لوگ نکلیں، اس کو لے کر حکومت بھی پریشان تھی اور نواز شریف بھی پریشان تھا، کیونکہ ان کے جلسوں میں لوگ نہیں آ رہے۔ یہ تو خیر ہوگی سیاسی بات، لیکن قانونی پہلو کے اوپر جو امپورٹنٹ اور تھوڑی سی تشویش والی بات ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر سے توشہ خانہ کیس میں عامر فاروق صاحب بھی بڑے ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے روایتی طور پر جس طرح سے ہوتا ہے کہ جو ان کیسز کے اندر اسپیشلی جو 190 ملین والا کیس ہے اور توشہ خانہ کیس ہے، اس کے اندر جو ایشوز ہیں ان کو لے کر ایک سٹے کی ڈیمانڈ کی گئی تھی عمران خان صاحب کی جانب سے، ان کا کیس سننے کے بعد عامر فاروق صاحب نے انہوں نے اور اس کو فیصلے کو پھر محفوظ کر لیا ہے، تو لگتا یہ ہے کہ یہ والا معاملہ نہ ہو جو فیصلہ محفوظ پہلے بھی ہوتا ہے اور پھر 2 مہینے آتا نہیں ہے، تو اس صورت میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اور دوسری تشویشناک بات یہ ہے کہ جج بشیر جو کرنل صاحب کی وجہ سے چھٹی پر جانا چاہ رہے تھے اپنی ریٹائرمنٹ تک، اور ہماری اطلاع کے مطابق بہت ڈسٹریسڈ بھی ہیں، بڑی پریشانی میں بھی ہیں، بڑے دباؤ میں بھی ہیں، ان کو چھٹی نہیں مل رہی ہے، ان کو روز گن پوائنٹ کے اوپر عدالت میں لایا جاتا ہے، وہاں بٹھایا جاتا ہے اور ان سے کروائی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نیب کسی اور معاملے کو کوئی اور چیز نہیں چل رہی ہے، تو لگتا یہی ہے کہ جو مشن ہے اس وقت وہ ہے کہ خان صاحب کو سزا دلوانی ہے اگلے آنے والے کچھ دنوں میں، اور یہ اس لیے بھی ممکن ہوتا نظر آ رہا ہے کہ جو خان صاحب کی لیگل ٹیم ہے وہ تقریباً ساری خود الیکشن بھی لڑ رہی ہے، تو لہٰذا ہو سکتا ہے کہ ادھر کوئی کوتاہی نہ ہو جائے، تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔